नाज़रीन आदाब, न्यूज़ 18 उर्दू में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ इरफान। तो चलिए स्पीड न्यूज़ का सिलसिला शुरू करते हैं। जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा आज खत्म हो गया है। इसके साथ ही दो नए मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम रियासत जम्मू कश्मीर और लद्दाख का वजूद अमल में आ गया है। ये बदलाव जम्मू कश्मीर तंजीम 9 एक्ट 2019 के तहत हुआ है। लद्दाख के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने आर.के. माथुर ओहदे का लिया हलफ। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस गीता मित्तल ने दिलाया हलफ। आज श्रीनगर में जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर गिरीश चंद्र मुर्मू दोपहर के वक्त अपने ओहदे का हलफ लेंगे। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस गीता मित्तल दिलाएंगी हलफ। आज सरदार पटेल की 144वीं जयंती, मुल्क भर में एकता दिवस प्रोग्रामों का किया जाएगा इनेकाद। स्टैचू ऑफ यूनिटी की परेड में पीएम ने की शिरकत। सरदार पटेल की 144वीं जयंती के मौके पर मुल्क भर में रन फॉर यूनिटी का इनेकाद। सरदार पटेल को खिराज अकीदत पेश। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के चीफ शरद पवार का बयान। कहा, महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना के बाद एनसीपी को आवाम ने किया है कबूल। शरद पवार का यह बयान उस वक्त आया है जब बीजेपी और शिवसेना के बीच 50-50 फॉर्मूले को लेकर तनाव जारी है। दिल्ली में दिवाली के बाद फिजाई आलूदगी में मजीद इजाफा। लोगों को सांस लेने में तकलीफ। अस्पतालों में सांस लेने में तकलीफ के मरीजों में तकरीबन 30% का इजाफा, डॉक्टरों का बयान। महाराष्ट्र में एनसीपी पार्टी के लीडरान गवर्नर से करेंगे मुलाकात। बारिशों की वजह से फसलों में नुकसान की करेंगे बात। किसानों के लिए मुआवजे का करेंगे मुतालबा। अजीत पवार की क़ियादत में लीडरों का वफ्द करेगा गवर्नर से मुलाकात। साबिका वज़ीर-ए-आज़म और कांग्रेस लीडर इंदिरा गांधी की आज यौम वफात। इंदिरा गांधी मुल्क की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म थीं। 31 अक्टूबर 1984 में किया गया था इंदिरा गांधी का कत्ल। आईएनएक्स मामले में आज हो सकती है समाअत। कांग्रेस लीडर पी चिदंबरम के खिलाफ आज दिल्ली हाई कोर्ट में हो सकती है सुनवाई। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने मरकजी सरकार पर साधा निशाना। कहा, मुल्क की माशी हालत है बेहद नाजुक। कश्मीर मामले पर भी गहलोत ने मरकज को लिया आड़े हाथों। कहा, कश्मीर में मरकज का नाटक नहीं चलेगा। जनूबी कश्मीर में गैर रियासती अफराद पर हमलों के वाक़े के बाद पूरे जिले में खौफ व गम की लहर। पुलिस ज़राए के मुताबिक इब्तदाई जांच से मालूम हुआ है कि इस हमले में जैश ए मोहम्मद के चंद मिलिटेंट हैं मुलव्विस। जनूबी कश्मीर में गुज़िश्ता 15 दिनों के अंदर गैर मकामी अफराद पर हमलों में अब तक 11 अफराद हलाक हो गए हैं। कोलगाम फायरिंग में जख्मी हुए ज़हीरुद्दीन की हालत अभी मुस्तहकम। SMHS अस्पताल में ज़ेर इलाज। ज़हीर के पेट में लगी थी 4 गोलियां। मगरबी बंगाल में महलूक मजदूरों के आबाई इलाकों में गम व मातम का माहौल। बड़ी तादाद में लोगों ने महलूकीन को ताज़ियत पेश की। ओहदेदारों और अवामी नुमाइंदे भी महलूकीन के घर पहुंचे। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने महलूकीन के अहले खाना के लिए फीकस 5 लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया। मगरबी बंगाल में कांग्रेस के मकामी लीडरान ने मरकज पर साधा निशाना। कहा, मोदी हुकूमत कश्मीर के मामले में हो गई है नाकाम। कांग्रेस के सीनियर लीडर अधीर रंजन चौधरी का वज़ीर-ए-आज़म को मकतूब। अधीर रंजन चौधरी ने वादी के हालात पर तशवीश का इजहार किया। वादी के हालात का जायजा लेने के लिए कुल जमाती वफ्द को कश्मीर भेजने की अपील। नेशनल कॉन्फ्रेंस से जम्मू के सूबाई सदर देवेंद्र सिंह राणा गैर मकामी मजदूरों की हलाकत की शदीद मजम्मत की है। उन्होंने कहा है कि दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए सभी को मुत्तहिद होने की जरूरत। बीजेपी ने गैर मकामी मजदूरों की हलाकत पर शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया है। बीजेपी के सीनियर लीडर कविंद्र गुप्ता ने कहा है कि दफा 370 की मनसूखी के बाद वादी में तशद्दुद फैलाने में नाकामी की वजह से पाकिस्तान हो गया है बौखलाहट का शिकार। कविंद्र गुप्ता ने कहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ऐसी सूरत हाल से निपटने की अहल है। यूरोपीय यूनियन के वफ़द ने जनूबी कश्मीर में गैर मकामी मजदूरों की हलाकत की मजम्मत की। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए वफ़द के अरकान ने कहा कि इस खबर को पढ़कर उन्हें लगा है सदमा।
یورپی یونین کے وفد نے اسے دہشت گردی قرار دیا. انہوں نے کہا کہ انسانیت کے مفاد میں اس طرح کی ہلاکتیں فوری بند ہونی چاہیے. یورپی وفد نے ان کے دورے کو غلط تناظر میں پیش کرنے پر میڈیا کے بعض اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا. کپواڑہ ضلع کے مثل سیکٹر میں کل پاکستان نے ایک بار پھر فائر بندی معاہدے کی خلاف ورزی کی. پاکستان نے مثل سیکٹر میں گولہ باری کی. ایک عام شہری کی موت ہو گئی ہے جبکہ 1 درجن کے قریب لوگ زخمی ہو گئے. وادی کشمیر کا دورہ کرنے والے یورپی پارلیمنٹ کے ارکان نے آگاہ کیا ہے کہ افغانستان میں مسائل حل ہونے کے بعد کشمیر دہشت گردی کا اگلا مرکز بن سکتا ہے. یورپی وفد کے ارکان نے سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ دہشت گردی علاقائی نہیں بلکہ عالمی مسئلہ ہے. یورپی پارلیمنٹ کے وفد نے کہا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کو مختلف مسائل جیسے دہشت گردی، سرحد پر سیز فائر معاہدوں کی خلاف ورزی کو حل کرنے کے لیے بات کرنی چاہیے. دفعہ 370 کی منسوخی داخلی معاملہ ہے اور عالمی برادری کو دہشت گردی کے خلاف لڑائی پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے. مرکزی حکومت کشمیر کی آج جو بھی تصویر پیش کرے لیکن مستقبل میں اس کے نتیجے بھگتنے پڑ سکتے ہیں. جموں کشمیر امور کی کانگریس انچارج امبیکا سونی کا بیان. یورپی وفد کے کشمیر دورے کے حوالے سے مرکز پر سادھا نشانہ. انہوں نے کہا کہ کن بنیادوں پر یورپی وفد کو کشمیر کا دورہ کرایا گیا. دہلی میں کل جے ڈی یو کی قومی کونسل کی میٹنگ منعقد. جے ڈی یو جموں کشمیر کے صدر جے ایم شاہین کشمیر کے موجودہ حالات کے بارے میں پارٹی لیڈران کو آگاہ کیا. یورپی یونین کے وفد کا دورہ کوئی معنی نہیں رکھتا اور یہ ایک عام سیاحتی دورہ تھا. شاہین نے کہا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت کر مسئلہ کشمیر کو ہمیشہ کے لیے حل کیا جانا چاہیے. پی ڈی پی لیڈر مظفر بیگ نے کی جموں کشمیر کے لیے 371 کی وکالت. کہا حالات میں بہتری کے لیے مرحلے وار طریقے سے ہو لیڈران کی رہائی. نیشنل کانفرنس نے کی ریاست کا درجہ بحال کرنے کی مانگ. جموں کشمیر سے دفعہ 370 ہٹانے کے بعد پیدا شدہ صورتحال سے کشمیر میں زندگی کا ہر شعبہ متاثر. وادی میں اگرچہ اب بندشیں پوری طرح ہٹائی گئی ہیں تاہم مختلف مقامات پر دفعہ 144 مسلسل نافذ. پبلک ٹرانسپورٹ بھی متاثر. ضلع اننت ناگ میں حالات مجموعی طور پر قابو میں. دکانیں اور کاروباری ادارے بند رہنے سے معمولات زندگی متاثر. نجی گاڑیوں کی نقل و حمل جاری. غیر مقامی باشندوں پر حملوں کے بعد ضلع میں سیکیورٹی فورسز کو رکھا گیا ہے الرٹ. بانہال بارہمولہ ریل خدمات لگاتار بند ہیں. کپواڑہ ضلع میں بندشیں ہٹائی گئی ہیں تاہم دکانیں اور کاروباری ادارے بند. سڑکوں پر نجی گاڑیوں کی آواجاہی جاری. احتیاط کے طور پر کئی جگہوں پر فورسز کو تعینات رکھا گیا ہے. این سی جموں کے صوبائی صدر دیویندر سنگھ رانا کی پریس کانفرنس. جموں کشمیر کا ریاستی درجہ بحال کرنے کی مرکزی حکومت سے مانگ. کہا جموں کشمیر کو یونین ٹیریٹری بنانے کے فیصلے سے عوام خوش نہیں ہے. لداخ کی یونین ٹیریٹری کے حوالے سے مختلف مسائل سے نمٹنے کے لیے کئی تنظیمیں ایک ساتھ آ گئی ہیں. فیڈریشن آف ٹریڈ الائنس لداخ کے نام سے این جی او قائم کی گئی ہے. اس فیڈریشن میں ٹور آپریٹرز، ٹیکسی آپریٹرز، ٹرانسپورٹ کوآپریٹو سوسائٹی، ہوٹل ایسوسی ایشن وغیرہ تنظیمیں شامل ہیں. کرگل میں کل بھی مکمل ہڑتال رہی. تمام دکانیں اور دیگر تجارتی ادارے بند رہے. کرگل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی کال پر یہ ہڑتال کی گئی ہے. کمیٹی نے آج یوم سیاح منانے کا اعلان کیا ہے. جموں کشمیر پنچایت کانفرنس کے چیئرمین شفیق میر نے بی ڈی سی انتخابات میں پنچوں اور سرپنچوں کی بڑھ چڑھ کر شرکت کی ستائش کی. جموں میں نیوز 18 اردو سے بات کرتے ہوئے شفیق میر نے بی ڈی سی انتخابات میں بڑی تعداد میں آزاد امیدواروں کی جیت پر خوشی کا اظہار کیا. بھارت بنگلہ دیش پاکستان فورم کے سینئر نائب صدر شیخ عبدالرحمان نے خطہ کے لوگوں کی بھلائی کے لیے تینوں ممالک کو آپسی رشتوں کو بہتر بنانے پر زور دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کو دفاعی بجٹ پر زیادہ توجہ مرکوز کرنے کے بجائے عوامی فلاح کے کاموں پر زیادہ دھیان دینا چاہیے. بڈگام میں اسپیشل پولیس افسروں کی بھرتی کا عمل جاری. 200 آسامیوں کے لیے 500 نوجوانوں نے اس بھرتی مہم میں حصہ لیا. نوجوانوں نے نیوز 18 اردو سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ بے روزگار ہیں اور اپنے ارکان خاندان کی کفالت کے لیے اس عمل میں شامل ہوئے ہیں.
اونتی پورہ انتظامیہ نے دریائے جہلم سے غیر قانونی طور پر ریت نکالنے کے خلاف ایک مہم چلائی ہے۔ جہلم سے ریت نکالنے والے افراد کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ سیکریٹری ہائر ایجوکیشن طلعت پرویز نے نیوز 18 سے بات کی۔ کہا نامساعد حالات کی وجہ سے ملتوی کیے گئے 4th سیمسٹر کے امتحانات 28 نومبر سے ہوں گی شروع۔ 1st سیمسٹر کے امتحانات کا 7 نومبر سے ہوگا آغاز۔ دوسرے اور تیسرے سیمسٹر کے طلبہ کے لیے ابھی کلاس ورک رکھی جائے گی۔ شیخ العالم ڈگری کالج بڈگام میں نئے اکیڈمک بلاک کا افتتاح۔ سیکریٹری ہائر ایجوکیشن طلعت پرویز نے کل افتتاح کیا۔ ڈی سی بڈگام طارق احمد گنائی بھی اس موقع پر تھے موجود۔ وادی کشمیر میں 12ویں جماعت کے امتحانات کا کل سے آغاز ہوا۔ ڈی سی بڈگام طارق احمد گنائی نے کہا کہ امتحانات کے لیے درکار تمام انتظامات کیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز پر ضروری بندوبست کے علاوہ سیکیورٹی کے بھی بندوبست کیے گئے ہیں۔ ڈی سی پلوامہ نے بورڈ امتحانات کے لیے قائم کئی مراکز کا دورہ کیا۔ ڈی سی نے مختلف علاقوں میں قائم امتحانی مراکز میں طلبہ کی سہولت کے لیے میسر رکھی گئی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ انہوں نے عملے پر زور دیا کہ وہ امتحانات میں شفافیت لائیں۔ ڈی سی اننت ناگ خالد جہانگیر نے ضلع کے کئی عہدیداروں کی میٹنگ کی۔ شعبہ صحت اور آئی سی ڈی ایس کے کاموں کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں آئی سی ڈی ایس کے پروگرام افسران، مختلف اسپتالوں کے پی ایم اوز، میڈیکل سپرنٹینڈنٹس و دیگر عہدیدار نے شرکت کی۔ ڈی سی بارہمولہ ڈاکٹر جے نتو نے ڈاک بنگلوں میں ڈی ایل آر سی کی میٹنگ منعقد کی۔ ڈی سی نے بینکوں اور دیگر مالیاتی اداروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ ڈی سی نے تمام بینکوں اور اسپانسر ایجنسیوں کو آپسی تال میل اور اشتراک کے ساتھ کام کرنے کی ہدایت دی۔ ضلع ترقیاتی کمشنر پلوامہ ڈاکٹر راگھو لانگر کی صدارت میں بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ پروگرام سے متعلق ضلع سطحی ٹاسک فورس کی میٹنگ منعقد ہوئی۔ آئی سی ڈی ایس اور دیگر سرکاری محکموں سے وابستہ افسران نے شرکت کی۔ جنوبی کشمیر میں ٹرک ڈرائیوروں پر حملوں کے تناظر میں انتظامیہ نے مغل روڈ پر ٹرکس کی آمد و رفت پر روک لگا دی ہے، جس کی وجہ سے راجوری کے جموں پونچھ شاہراہ پر بڑی تعداد میں ٹرک درماندہ ہو گئے ہیں۔ ٹرک ڈرائیوروں کو دشواریوں کا سامنا ہے۔ بلند شہر میں دلتوں کو مندر میں داخل ہونے سے دبنگوں نے روکا۔ متاثرین نے ضلع انتظامیہ سے کی انصاف کی مانگ۔ پولیس کر رہی ہے معاملے کی جانچ۔ بابری مسجد کے فیصلے سے پہلے یو پی حکومت کے غیر معمولی اقدامات، ریاست میں ہر قیمت پر فرقہ وارانہ ہم آہنگی قائم رکھنے کا عزم۔ میرٹھ میں سرکاری یونانی دواخانہ بجٹ اور بنیادی سہولتوں سے محروم، مریضوں کو مشکلات کا سامنا۔ پہلو خان قتل معاملے میں راجستھان ہائی کورٹ نے پہلو خان، اس کے بیٹے ارشاد اور ڈرائیور کے خلاف درج ایف آئی آر کو رد کرنے کا دیا حکم۔ کہا پولیس گائے کی اسمگلنگ ثابت کرنے میں ناکام۔ بھوپال کمیٹی اوقاف عامہ کے اسکالرشپ تنازع کا شکار، شیوراج سنگھ حکومت میں اپنوں کو اسکالرشپ سے نوازنے کا الزام، سماجی تنظیموں اور سینئر صحافیوں کی جانچ کی مانگ۔ بنگال حکومت نے خارجی مدارس کے لیے امدادی اسکیم کا کیا اعلان۔ خارجی مدارس کو 50 لاکھ سے 2 کروڑ روپے کا فنڈ فراہم کرے گی بنگال حکومت۔ دہلی میں بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی پھر ہوئی تاج پوشی، دوبارہ بنے جے ڈی یو کے قومی صدر، مبارکباد دینے کے لیے لوگوں کا جم غفیر۔ پٹنہ میں کئی قبرستانوں پر غیر قانونی قبضے، مقامی لوگوں میں قبضوں کو لے کر بے چینی۔ نیوز 18 اردو کی خصوصی مہم پر وقف بورڈ بھی آیا حرکت میں، کہا قبضہ خالی نہ کرنے والوں کے خلاف ہوگی قانونی کارروائی۔ سمستی پور میں چھٹ کی چھٹی لینے والے پولیس اہلکاروں سے بھروایا گیا حلف نامہ۔ حلف نامے میں خود چھٹ نہیں کرنے والوں کے خاندان کے ساتھ برا ہونے کی بات۔ گیا میں بی ڈی او کی موت پر اٹھ رہے سوال، قتل اور خودکشی کے بیچ الجھی گتھی۔ پٹنہ میں گیس پائپ لائن میں آگ لگنے سے افراتفری، کافی مشقت کے بعد آگ پر پایا گیا قابو۔
मुजफ्फरपुर में अरबी महोत्सव के दौरान किसानों का हंगामा, जमकर चली कुर्सियां, शोबे ज़राअत पर जानकारी नहीं देने का इल्जाम। तेलंगाना टीसी मुलाजिमीन की हड़ताल 26वें दिन भी जारी रही। कल हड़ताली मुलाजिमीन ने हैदराबाद के इलाका सरूर नगर स्टेडियम में मीटिंग मुनक्किद की। तेलंगाना भर से आरटीसी मुलाजिमीन की शिरकत। इस मीटिंग में अपोजिशन पार्टियों के लीडरों की भी शिरकत। हुकूमत को बनाया तनकीद का निशाना। आरटीसी मुलाजिमीन और हुकूमत अपने अपने मौक़िफ़ पर अटल, अवाम परेशान। के चंद्रशेखर राव ने रियासत में आरटीसी वर्कर्स की हड़ताल, हाई कोर्ट में दिए गए हलफनामे और दीगर उमूर पर अहदेदारों के साथ इजलास किया मुनक्किद। कैंपस ऑफिस प्रगति भवन में मुनक्किद इस जायजा इजलास में वजीर ट्रांसपोर्ट अजय कुमार, महकमे ट्रांसपोर्ट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी सुनील शर्मा, आरटीसी के अहदेदारों ने की शिरकत। जुमे को इस मामले की समाअत हाईकोर्ट में मुतवक्के, जिसके पेश नज़र हुकूमत की जानिब से उठाए जाने वाले उमूर का भी वज़ीर आला ने लिया जायजा। अहदेदारों को जारी की मुख्तलिफ हिदायत भी। तेलंगाना की हुक्मरान जमात टीआरएस के हुजूर नगर असेंबली हल्के से मुंतखब रुकन असेंबली साइदी रेड्डी ने लिया हलफ। हुजूर नगर ज़िमनी इंतखाबात में साइदी रेड्डी ने तेलंगाना कांग्रेस के सदर उत्तम कुमार रेड्डी की अहलिया को दी थी शिकस्त। स्पीकर तेलंगाना कानून साज असेंबली पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने अपने चैम्बर में साइदी रेड्डी को दिलाया हलफ। इस मौके पर रियासती वज़रा, टीआरएस के अरकान पार्लियामेंट, अरकान असेंबली, अरकान कौंसिल और दीगर आवाम रहे मौजूद। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड को अदालती इख्तियार देने के बजाय इसे रिटायर्ड और आरसी मुलाजिमीन के रहम करम पर चलाया जा रहा है। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड की मीटिंग में 2 रिटायर्ड एमआरओ और दीगर 10 अमले की तकर्रुरी का फैसला। वक्फ बोर्ड को अदालती इख्तियार देने का हुकूमत ने किया था वादा। वक्फ मामलात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का बढ़ता अमल दखल। वक्फ इमलाक को तवील मुद्दत के लिए लीज पर देना मंशा वक्फ के खिलाफ। यूरोपीय वफ्द के कश्मीर दौरे पर असदुद्दीन ओवैसी का सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, गुलाम नबी आज़ाद को जाने के लिए कोर्ट से लेनी पड़ती है इजाज़त, जबकि बैरून मुल्क के लोगों को जाने की भी इजाज़त और पीसी की भी। असदुद्दीन ओवैसी ने एसएनजीओ पर भी सवाल उठाए हैं, जिनकी दावत पर यह वफ्द हिंदुस्तान आया है। तेलंगाना स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के सदर नशीन श्री गंगा राव ने संभाली जिम्मेदारी। चीफ सेक्रेटरी और दीगर ने इस तकरीब में की शिरकत। श्री गंगा राव ने रियासत में बिजली की सूरत हाल को बेहतर से बेहतर बनाने का किया ऐलान। साथ ही अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने का आज़्म भी जाहिर किया। महबूबाबाद में पुलिस का कार्ड एंड सर्च प्रोग्राम, 100 पुलिस एहलकारों ने इस प्रोग्राम में लिया हिस्सा। पुलिस ने घर घर तलाशी ली, मुश्तबे अफराद को लिया हिरासत में। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लोगों का अदा किया शुक्रिया। कहा, लेजर शो का एहतमाम करने की वजह से लोगों ने कम जलाए पटाखे। आइंदा साल बड़े पैमाने पर लेजर शो का किया जाएगा इनेकाद। जामिया मिल्लिया इस्लामिया मना रहा है 99वां यौम तासीस। जामिया में सहरोज़ा तकारीब का किया गया है इनेकाद। जामिया मिल्लिया इस्लामिया में सहरोज़ा तकारीब का आज तीसरा दिन। सालाना तकसीम असनाद तकरीब में सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने की शिरकत। कहा, जामिया जैसे इदारों से मुल्क को उम्मीद। दिल्ली में आलूदगी की सूरत हाल संगीन। लोधी रोड में एयर क्वालिटी बहुत ही खराब सतह पर। बच्चों और बुजुर्गों को सांस लेने में तकलीफ। डॉक्टरों ने मास्क पहनने की दी सलाह। दिल्ली के वज़ीर आला केजरीवाल का कहना है कि पास की रियासतों में पराली जलाने से बढ़ रही है फ़िज़ाई आलूदगी। उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब के किसानों से पराली न जलाने की अपील। एमआईएम सदर असदुद्दीन ओवैसी ने यूरोपीय पार्लियामान के वफ्द के कश्मीर दौरे पर उठाए सवाल। पूछा, मुल्क के लोगों को जाने की इजाजत नहीं, फिर ये लोग कौन हैं? झाबुआ में बड़ी जीत हासिल करने वाले कांतिलाल भूरिया की कांग्रेस में कारकर्दगी को लेकर छिड़ी बहस। भूरिया को पीसीसी चीफ बनाने का मुतालबा।
मध्य प्रदेश सरकार के वजीर गोविंद सिंह ने कानून साज काउंसिल के क़याम पर दिया बड़ा बयान। कहा, शिवराज सिंह चौहान और गोपाल भार्गव से ली गई थी इजाजत, बीजेपी के कौल फेल में तसाद। ग्वालियर में वजीर प्रद्युमन सिंह ने नाली में उतरकर की सफाई, गंदगी पर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अफसरान को लगाई फटकार। प्रद्युमन सिंह के इक़दाम की हो रही है तारीफ। छत्तीसगढ़ के दुर्ग में छठ की तैयारियां जोरों पर। छठ पूजा के लिए सजाया जा रहा है घाटों को, लाइटिंग का भी किया जा रहा है इंतजाम। मध्य प्रदेश की रियासती सतह के निशानेबाजी मुकाबले का वजीर बाला बच्चन ने किया इफ्तिताह। कहा, कमलनाथ सरकार पुलिस एहलकार को देने जा रही है हफ्तावारी छुट्टी, ग्रेड पे बढ़ाने का भी लिया गया है फैसला। छत्तीसगढ़ में बीजेपी पर दंतेवाड़ा और चित्रकूट जिमनी चुनाव हारने के बाद हमले तेज। जिमनी इंतखाब में मिली हार पर गौर फिक्र करेगी बीजेपी। मीसाबंदियों को मध्य प्रदेश हाई कोर्ट से बड़ी राहत। ग्वालियर बेंच ने हुकूमत को 30 दिनों में पेंशन शुरू करने का दिया हुक्म, साथ ही पेंशन बंद करने पर किया जवाब तलब। 72 सालों में पहली बार मध्य प्रदेश के अलीराजपुर पहुंची ट्रेन। लोगों में दिखी जबरदस्त खुशी, लोगों ने ढोल बजाकर किया खैर मकदम। मुजाहिदे आज़ादी हजरत टीपू सुल्तान पर सियासत जारी। वज़ीर आला BS येडियुरप्पा का बड़ा बयान। स्कूल के निसाब से टीपू सुल्तान के मवाद को हटाने पर गौर किया जा रहा है। कर्नाटक राज्य उत्सव अवार्ड्स में मुसलमान नजरअंदाज। 64 में सिर्फ 2 मुसलमानों को किया गया मुंतखब। हुकूमत के इस इक़दाम से अक़लियतों में नाराजगी। कर्नाटक अक़लियती कमीशन के चेयरमैन अब्दुल अजीम का दौरा गुलबर्गा। दरगाह बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह पर दी हाज़िरी। वज़ारत ना मिलने पर जताया अफसोस। कर्नाटक सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन शाख जिला रायचूर के सदर मोहम्मद अब्दुल्ला इकबाल मीनार ने मरकजी और रियासती हुकूमत से अक़लियती तलबा को दी जाने वाली प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक और मैट्रिक कम मेंस स्कॉलरशिप की आखिरी तारीख में तोसी करने का मुतालबा किया। इकबाल मुनियार ने कहा कि कई सरपरस्त स्कॉलरशिप के लिए अभी तक दरख्वास्त नहीं दाखिल कर पाए हैं। बीजेपी लेजिस्लेचर पार्टी की मीटिंग में देवेंद्र फडणवीस को चुना गया पार्टी लेजिस्लेचर। शिवसेना से होगी बातचीत। अकोला में गैर मौसमी बारिश से फसलों को नुकसान। किसानों ने इमदाद मुहैया कराने का किया मुतालबा। मालेगांव के गरीब आवाम को मिले पक्के मकान, ताहम बुनियादी सहूलियात का फुकदान। इलाके में कब्रिस्तान भी नहीं। एनसीपी की भी कल पार्टी मीटिंग हुई। मीटिंग में अजीत पवार को विधानसभा और विधान परिषद का पार्टी लीडर चुन लिया गया है। शामी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात। स्विट्जरलैंड के शहर जनीवा में मुज़ाकरात का आगाज। शाम के लिए नए दस्तूर किए जा सकते हैं मुरतब। लबनान में वज़ीर आज़म साद अल हरीरी के मुस्तफ़ी होने के बाद भी मुज़ाहिरीन सड़कों पर। दीगर हुक्काम के इस्तीफे का कर रहे हैं मुतालबा। फौज ने रुकावट हटाने की दी हिदायत। बदउनवानी और बेरोजगारी के खिलाफ इराक में मुजाहिरे जारी। जुमे के रोज से मुजाहिरों का दूसरा दौर हुआ शुरू। इन मुजाहिरों में काफ़ी तादाद में तलबा और ख़वातीन शामिल और हुकूमत से इस्तीफे का कर रहे हैं मुतालबा। मुजाहिरों में मुतअद्दिद हलाकतें भी हो चुकी हैं। इराक़ी हुकूमत की हिमायत करने वाली 2 अहम सियासी जमातों ने हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों के सबब अपना पार्लिमानी ताउन ख़त्म करने का किया है फैसला। हिमायत ख़त्म करने वालों में पार्लियामेंट में सबसे बड़ा सियासी ग्रुप भी शामिल है, जिसकी सरबराही आवामियत पसंद रहनुमा मुक़्तदा असदर कर रहे हैं। असदर ने गुज़िश्ता हफ्ते वज़ीर आज़म को हुकूमत तहलील करने और नए इंतखाबात का दिया था मशवरा। इराक़ में जारी एहतजाज पर पोप फ्रांसिस ने रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है। पोप ने अपने पैगाम में कहा है कि इराक़ी हुक्मरानों को मुज़ाहिरों को रोकने के लिए कोई पुरअमन हल निकालना चाहिए। ईरान के आला रहनुमा आयतुल्लाह अली ख़ामनेई का बड़ा बयान। इराक़ और लबनान में जारी मुज़ाहिरों पर अमेरिका पर साधा निशाना। कहा, मुज़ाहिरों में अमेरिका का है हाथ। इराक़ और लबनान में गुज़िश्ता कई दिनों से जारी है मुज़ाहिरे। आयतुल्लाह ख़ामनेई ने अमेरिका पर लगाया इल्ज़ाम। मुज़ाहिरीन को उकसाने का ख़ामनेई ने लगाया इल्ज़ाम।
جرمن چانسلر اینجلا مرکل آج آئیں گی ہندوستان، 3 روزہ دورے کے لیے آ رہی ہیں ہندوستان۔ 11:30 بجے پی ایم مودی سے ہوگی ملاقات، دونوں ملکوں کے بیچ رشتوں کو مزید بہتر بنانے پر ہوگی بات چیت، کئی معاہدوں پر ہوگی بات چیت۔ پاکستانی وزیر اعظم کے لیے مشکلیں لگاتار بڑھتی جا رہی ہیں۔ پاکستان میں آزادی مارچ آج پہنچے گا اسلام آباد، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کی شرکت، عمران خان کے استعفے کا مطالبہ۔ غیر مسلمانوں سے ناروا سلوک کے لیے عالمی برادری کی چین پر سخت تنقید، انسانی حقوق پر عمل درآمد یقینی بنانے کا کیا مطالبہ۔ طالبان سے امن مذاکرات معاملے میں افغان حکومت نے 1 ماہ کی جنگ بندی کی رکھی ہے شرط، کہا طالبان نمائندے ثابت کریں کہ جنگجو ان کے کنٹرول میں ہیں یا نہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی سعودی عرب کا کامیاب دورہ مکمل کر کے لوٹے وطن، ہند اور سعودی عرب ترقی کی نئی راہ پر گامزن۔ برطانیہ میں 12 دسمبر کو عام انتخابات کا اعلان، برطانوی پارلیمنٹ نے قبل از وقت انتخابات کے بل کو دی منظوری، بریگزٹ پر حتمی فیصلے میں ملے گی مدد۔ امریکہ میں ایک مسلمان ایتھلیٹ کو حجاب پہننے کی سزا، حجاب پہننے کی وجہ سے مقابلے سے کر دیا گیا باہر۔ ذرائع کے مطابق 16 سالہ مسلم ایتھلیٹ نور ابو کارام کے مطابق حجاب پہننے پر انہیں کہا گیا کہ ان کے لباس ریس میں حصہ لینے کے قواعد و ضوابط کے خلاف ہے۔ امریکی ریاست اوہایو میں پیش آیا واقعہ۔ معروف فٹ بال کھلاڑی کرسٹیانو رونالڈو کا سوشل میڈیا پر جلوہ برقرار، رونالڈو انسٹاگرام پر اسپانسر پوسٹ کے کمانے کے معاملے میں نمبر 1 پر۔ رونالڈو فٹ بال سے زیادہ انسٹاگرام سے کمانے والے ایتھلیٹ، رونالڈو انسٹاگرام سے سالانہ 4 کروڑ 78 لاکھ ڈالر کماتے ہیں۔ T20 ورلڈ کپ 2020 میں اسکاٹ لینڈ اور عمان نے بنائی جگہ، کوالیفائی میچ میں اسکاٹ لینڈ نے UAE کو دی شکست، وہیں عمان نے ہانگ کانگ کو ہرایا۔